नेक्स्ट है दी मेथड्स ऑफ टीचिंग उर्दू। अपने जज्बात को दूसरे इंसान को जहन में मुद्र करने का वसीला कहलाता है ज़बान। डॉक्टर मौलवी अब्दुल्ला के मुताबिक अल्फाज का ज़ाहिर व बातिन है सर्फ व नहव। दर्जल में इसम है कलम। दर्जल में फ़ेल है पढ़ना। दर्जल में हर्फ है पर। दर्जल में महमल है वाना। ज़बान की शक्लें हैं तकरीरी और तहरीरी। जो बच्चे समाज से महरूम होते हैं उनकी अक्सरियत महरूम रहती है बोलने से। सुनने के अमल में शामिल है समझना। रिवर्स के मुताबिक इबलागी सरमई से सुनने में वक्त सर्फ होता है 45%। इबलागी सरमई बोलने पर वक्त सर्फ होता है 30%। इबलागी सरगर्मियों पढ़ने में वक्त सर्फ होता है 16%। इबलागी सरगर्मी लिखने में वक्त सर्फ होता है 9%। मुबाहिसा सरगर्मी है बोलने और सुनने की। सरसरी मुताला में मखसूस नुकात ढूंढे जाते हैं। नावल पढ़ना है आज़ाद मुतालिया। इम्तहान में सवालिया बच्चा को पढ़ना है गिरा मुतालिया। किताब का सबक पढ़ना है अखज़ी मुतालिया। इश्तहार ढूंढने के लिए अखबार का पढ़ना है सरसरी मुतालिया। इमला लिखना सरगर्मी है लिखने की। सवाल और जवाब का मकसद नहीं है नोट्स देखने के लिए वक्त निकालना। सियाहती तरीके का नुकसान है बच्चे मकसद से हटकर खेल कूद में मसरूफ हो जाते हैं। मुबाहिसे की वो किस्म जिसमें पेपर पढ़ा जाता है और बहस की जाती है। सेमिनार बुनियादी तौर पर मुबाहिसे की इकसाम है बेसाख्ता और मनज़्ज़म मुबाहिसा। ज़बान की 4 महारतें हैं सुनना, बोलना, पढ़ना, लिखना। कौन सा तरीका तलफ़्फ़ुज़ पर ज़्यादा जोर देता है? बिला वास्ता तरीका तदरीस, जिसे हम डायरेक्ट मेथड भी कहते हैं। तरीका जिसमें मादरी ज़बान पर इंसान ना किया जाए कहलाता है बिला वास्ता तरीका तदरीस। मादरी ज़बान सीखने के लिए इस्तेमाल होता है बिला वास्ता तरीका तदरीस। इस तरीका में सेहत तलफ़्फ़ुज़ पर कम जोर दिया जाता है तर्जमा का तरीका। इस तरीका में क़राअत व किताबत पर जोर दिया जाता है तर्जमा का तरीका। उर्दू ज़बान की लफ्ज़ी मानी क्या है? लश्कर। उर्दू के दो अकबर के दौर में उर्दू को क्या कहा जाता था? रीख्ता। उर्दू ज़बान को सरकारी ज़बान का दर्जा मिला 1835। उर्दू का इब्तदाई नाम कौन सा है? गुजराती। ज़बान के तौर पर उर्दू का लफ्ज़ सबसे पहले किसने इस्तेमाल किया? माइल दहलवी ने। ज़बान के तौर पर उर्दू का लफ्ज़ सबसे पहले किसने इस्तेमाल किया? माइल दहलवी। ये ज़बान के तौर पर है, ये सेम ही दोनों। ज़बान के तौर पर उर्दू का लफ्ज़ सबसे पहले कब इस्तेमाल हुआ? 1762 को। इबारत को जुमला, लफ्ज़ और हरफ की सूरत में बनाया जाता है तहलीली तरीका में। क़वाइद का बुनियादी मकसद दुरुस्त लिखना पढ़ना सिखाना। हरफ को लफ्ज़, जुमला और फिर इबारत की सूरत बनाया जाता है तरकीबी तरीका में। हरूफ को मुख्तलिफ खतूत और अशकाल की सूरत में तकसीम किया जाता है अबजदी तरीका। मंसूबे की किस्म है ग्रोही मंसूबा और इनफरादी मंसूबा दोनों। वो तरीका तदरीस में 2 से ज़्यादा उस्ताद पढ़ाते हैं टीम टीचिंग। उर्दू की तदरीस को दीगर मौज़ूआत के साथ बाहम मरतूब करने के लिए जो तरीका तदरीस अपनाया जाता है वाहदानी तरीका। किसी दूसरी ज़बान का सहारा लिए बगैर ज़बान की तदरीस कहलाती है बिलावास्ता तरीका तदरीस। क़वाइद का बुनियादी मकसद दुरुस्त लिखना पढ़ना सिखाना। तमहीद के लग़वी मानी फ़र्श बिछाना। लफ्ज़ और उसके मुख्तलिफ पहलुओं पर बहस की जाती है सरफ में। मरकब या जुमले से बहस की जाती है नहव में। क़वाइद की तदरीस में मिसालें देकर असूल व क़वाइद ज़ाब्त कराए जाते हैं इस्तक़राई तरीका में। इस्तक़राई वो जी है जी डिडक्टिव मेथड। नज़्म की लग़वी मानी है मोती परोना। क़वाइद की तदरीस में इस्लाह बताकर उसकी तारीफ़ और मिसाल लिखवाई जाती है इस्तख़राजी तकरीबन, इसको इंडक्टिव मेथड भी कहते हैं। इंशा के मानी है तहरीर लिखना। उर्दू अदब की किस्म है नज़म और नसर दोनों। तमाम ज़बानें एक दूसरे से मुख्तलिफ होने के बावजूद एक जैसा मफ़हूम अदा करती हैं। नज़म की वो किस्म जिसमें हर बंद 5 मिसरों पर मुश्तमिल होता है मखमस का मतलब वही 5 होता है। ऐसी नज़म जिसमें दो मिसरों के हम काफ़ी और हम रदीफ होते हैं कहलाती है मसनवी। ज़बान में तग़य्युरात का रूनुमा होना फितरी अमल है। नज़म की वो किस्म जिसके हर बंद में 6 मिसरे हों कहलाती है मसद्दस में भी 6 ही होता है। हमद के लग़वी मानी है तारीफ़। ऐसी नज़म जिसमें किसी बादशाह, वज़ीर या शख़्सियत की तारीफ़ की गई हो कसीदा। इस्तक़राई तरीका में पहले मिसालें दी जाती हैं। गज़ल का पहला शेर कहलाता है मतला। गज़ल के आखिरी शेर को मक्ता कहते हैं। तदरीस क्या है? तलबा को मालूमात बहम बन जाना। इशार में इस्तेमाल होने वाले हम वज़न हम मवाद अल्फाज कहलाते हैं काफ़िया। काफ़िया के बाद बार बार इस्तेमाल होने वाला हू बहु अल्फाज कहलाते हैं रदीफ। तदरीस का काम किस वक्त से अंजाम दिया जाता है?
الف اور بے جیم تمام، سیکھنے والا، سکھانے والا، مفید مواد مضمون موجود ہو۔ ایک ایک کر کے تدریسی مہارتوں کا سکھایا جانا کہلاتا ہے مائکرو ٹیچنگ۔ وہ طریقہ جس میں دو یا دو سے زائد اساتذہ کلاس کو پڑھاتے ہیں کہلاتا ہے ٹیم ٹیچنگ۔ اس کا قول ہے تعلیم کا بنیادی مقصد انسانی کردار کی نشر ماں اسلامی خطوط پر استوار کرنا ہے، امام الغزالی۔ ایک طالب علم کا اپنے ساتھی طالب علم کو سکھانا کہلاتا ہے پیئر ٹیچنگ۔ ایک استاد کا مختلف کلاسز کے طلباء کو پڑھانا کہلاتا ہے ملٹی گریڈ ٹیچنگ۔ ملٹی گریڈ ٹیچنگ یہ طریقہ جس میں طلباء کی فطری صلاحیتوں کو فروغ دیا جاتا ہے منصوبی طریقہ۔ اعراب میں شامل ہے تمام زیر زبر پیش۔ اردو کے زبان کا لفظ ہے ترکی زبان کا۔ اردو زبان کا سب سے پرانا نام ہندوی۔ تدریس نظم کے مقاصد کیا ہے؟ یہ سارے طلباء میں درست اور مؤثر لب و لہجہ کے ساتھ طلباء میں قرأت اور نظم خوانی کی لطف اندوز ہونے کا مادہ پیدا کرنا، طلباء کے اندر قوت متخیلہ کی تحریک۔ پاکستان میں استعمال کیا جانے والا اردو کا رسم الخط ہے اے اور بی، نسخ یعنی عربی اور نستعلیق یعنی ایرانی۔ اردو کے حروف تہجی کی تعداد ہے 45۔ اردو میں تدریسی قواعد کا بنیادی مقصد کیا ہے؟ طلباء کی زبان کی تقریر و تحریر کی اخلاص سے پاک کرنا۔ خط نسخ رسم الخط ہے عربی، خط نستعلیق رسم الخط ہے ایرانی۔ سوالات بناتے وقت معلم کو کس بات کو مد رکھنا چاہیے؟ سوال کی زبان مختصر واضح۔ ادب کی بنیادی اقسام ہے دو۔ اردو کے بہترین شاہ پرداز ہیں محمد حسین آزاد۔ انشاء کا تعلق ادب کی کس صنف سے ہے؟ نثر سے۔ کون سا بیان درست ہے؟ پوری جماعت کو مخاطب کر کے سوال کیا جائے۔ اردو کے پہلے فنکار نگار تھے پریم چند۔ اسم کی کتنی قسمیں ہیں؟ دو۔ کہانی سناتے وقت کس بات کا خیال کرنا ضروری ہے؟ الفاظ آسان، جملے چھوٹے اور زبان شگفتہ ہونی چاہیے۔ زمانے کے لحاظ سے فعل کی کتنی اقسام ہیں؟ چار۔ تدریس کے حوالے سے قواعد کی کتنی اقسام ہیں؟ دو۔ کون سا بیان درست ہے؟ رول پلے سیکھنے کا لطف اندوز ذریعہ ہے بشرطیکہ وہ حقیقت پر مبنی ہو۔ اردو کے سائن کی روح بطور دفتری زبان اختیار دیا گیا 1973 آئے۔ اردو کا رسم الخط کسی زبان کی آمیزش ہے؟ سندھی، فارسی، عربی تینوں۔ اردو کی مؤثر تدریس کے لیے ضروری ہے نفس مضمون۔ تدریس کے قواعد کے لیے موزوں ترین طریقہ کون سا ہے؟ استقرائی و استخراجی۔ نظم کے لغوی معنی ہے ترتیب دینا۔ تدریس نظم کی غرض و غایت ذوق سلیم پیدا کرنا۔ تلفظ کی اصلاح کی جاتی ہے اعراب لگا کر۔ مباحثے سے طلباء کی صلاحیت بڑھتی ہے غور و فکر کی۔ بولنے کی مدارج ہے 3۔ مافوق الفطر کہانیاں بچوں میں پیدا کرتی ہیں اسودگی۔ اردو کے حروف تہجی کی تعداد ہے 36 اور کئی جگہ پہ 37 بھی ہے۔ تدریسی عمل کی روح سے طلباء کو کتنے گروہ میں تقسیم کیا جاتا ہے؟ تدریسی عمل کی روح سے طلباء کو کتنے گروہ میں تقسیم کیا جاتا ہے؟ 2۔ اصناف سخن کا تعلق کس سے ہے؟ نظم سے۔ مقاصد کے تعین میں ضروری عمر کا لحاظ رکھا جاتا ہے مقاصد کا واضح ہونا۔ زبان کے کتنے خاندان ہیں؟ 2۔ مروزی طرز کے سوالات بنانا ہے مشکل، مروزی سوالات کی جانچ ہوتی ہے آسان۔ انشائی طرز کے سوالات کی جانچ کا معیار ہوتا ہے یکساں نہیں۔ تقریری اور تحریری انشاء میں ایک ہی سبق میں کرنا چاہیے، اکٹھا نہیں کرنا چاہیے۔ تدریسی قواعد کا مقصد ہے دونوں درست ہیں، طلباء کو صحیح بولنا اور صحیح لکھنا۔ جائزہ اصطلاح ہے جامعہ۔ اردو لکھی جاتی ہے دائیں سے بائیں۔ اردو کی پہلی نثری کتاب ہے سب رس۔ اردو کا پہلا صاحب دیوان خاطر ہے ولی دکنی۔ اردو کا پہلا ڈرامہ نگار ہے آغا حشر۔ بابا اردو کہتے ہیں مولوی عبدالحق کو۔ سب رس لکھی ملا وجہی نے۔ اصلاح تلفظ کا کام کرتا ہے استاد۔ املا کے معنی ہے زبانی لکھنا۔ الفاظ کے غلط ہجوں سے ساتھ بگڑتی ہے لفظی ساتھ، ترکیبی ساتھ، لفظی اور ترکیبی ساتھ تینوں۔ تدریسی قواعد کے اہم فوائد ہیں جی معنی سے شناسائی، اظہار خیال میں حسن، تحریر میں پختگی، یہ تینوں۔ تدریس معاونات کی کتنی اقسام ہے؟ 3، 5، 7 لاتعداد۔ اخذ معنی کا اقدام سبق کے کس حصے میں آتا ہے؟ تفہیم عبارت۔ صحت لفظ کا اقدام سبق کے کس حصے میں آتا ہے؟ قرات عبارت۔ اس کا تعلق تدریس انشاء سے نہیں، خوش
خوانی میں مہارت۔ ہندوی زبان کا موجود نام ہے، موجودہ نام ہے اردو۔ خصوصی مقاصد کے بعد آتا ہے اعلانی سبق۔ لکھنا سیکھنے کے درجے ہیں 3۔ اسلوب سے انسان کا پتہ چلتا ہے شخصیت کا۔ تدریس نظم میں موزونیت الفاظ کی بحث آتی ہے تینوں: تمہید، تفہیم الفاظ، نظم خوانی۔ تدریسی زبان کے لیے محوری حیثیت ہے تینوں: طلبہ، استاد اور موضوع۔ تمام اردو تراکیب کو تلفظ کے مطابق لکھنا چاہیے، درست ہے۔